शहीद अरशद शरीफ की गाड़ी का ड्राइवर कौन निकला? मजीद गुत्थियां सुलझना शुरू हो चुकी हैं। अरशद शरीफ ने आखिरी कॉल किसे की थी? कीनिया के मीडिया ने लंका ढा दी है और अरशद शरीफ शहीद का जसदे खाकी वतन वापस पहुंचने से पहले ही मामला सुलझने लगा है और कहानी में नया मोड़ आ चुका है। आलमी सतह पर आवाजें उठना शुरू हो चुकी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर अमरीका तक को बयानात जारी करने पड़े हैं और अब कातिलों के गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पूरी कौम सोग में डूबी हुई है। शहीद अरशद शरीफ का जसद खाकी वतन की वापसी का सफ़र कर रहा है। बिलाखिर शहीद को वतन वापस आने की इजाज़त मिल गई है। अपनी ज़िंदगी में नहीं मिल सकी वो वतन जिसके लिए वो हमेशा काम करते रहे, हुब्बुल वतनी का दर्स देते रहे। आज कम अज़ कम चलें, आज उस शहीद को इस वतन की मट्टी ही नसीब हो गई। चलें इसी पर हम शुक्र अदा कर लेते हैं, क्योंकि ज़िंदगी की तो हमारी कोई कीमत नहीं है। लेकिन यहाँ पर बहुत से सवालात जन्म ले चुके हैं। सवाल करने वाला तो चला गया है, लेकिन उसके उठाए गए सवालात आज भी वहीं खड़े हैं और चीख चीख कर जवाबात मांग रहे हैं। और अरशद शरीफ शहीद के कत्ल के हवाले से, बेईमाना कत्ल के हवाले से मजीद डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। अरशद शरीफ की आखिरी मर्तबा किससे फ़ोन पे बात हुई, उनका अगला पड़ाव क्या था, और इस सब के अंदर साथ जो बंदा गाड़ी चला रहा था, जिसे शुरू में कीनिया की पुलिस ने अरशद शरीफ का भाई कहा, जबकि अरशद शरीफ के एक ही भाई थे जो कि पाक फौज में थे और वो शहीद हो चुके हैं। तो ये शख्स कौन था, इसके हवाले से पता चल चुका है। जबकि कीनिया में बैठकर इस पूरे केस को मैनिपुलेट करने की कोशिश की जा रही है। डिफरेंट वर्जन्स आए। शुरू में कहा गया कि जी ये डकैती हुई है, फिर कहा गया बच्चा रोकने की, बच्चे को अगवा हुआ, वो रोकने की कोशिश। जब सारी स्टोरीज खत्म हुई फिर कहा कि जी नाके पे नहीं रुके। और जो लास्टली इन्होंने एक स्टेटमेंट तैयार की कीनिया की पुलिस ने, उससे लगा कि शायद ये स्टेटमेंट बिक जाए, लेकिन कीनिया का अपना मीडिया इस वर्जन को बाय नहीं कर रहा। कीनिया की पुलिस टारगेट किलिंग और उजरत लेकर, पैसे लेकर कत्ल करने के लिए मशहूर है और इनकी पुलिस के अंदर ऐसे रोग पुलिस ऑफिसर्स और एलिमेंट्स मौजूद हैं और ये इन्हें शर्म मानी चाहिए। और आपकी पूरी दुनिया में बातें हो रही हैं। यूनाइटेड नेशंस ने, मैं यहां पर आपको अपडेट कर दूं, यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए उन सर्कमस्टांसेस की, उन हालात की जिसमें सीनियर पाकिस्तानी जर्नलिस्ट जनाब अरशद शरीफ साहब को कत्ल किया गया, उन्हें गोली मारी गई, उन्हें मुल्क से जाना पड़ा। उन हालात के ऊपर भी बात होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ अमेरिका जो है, अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान को स्टेटमेंट जारी करनी पड़ी। उन्होंने दुख और अफसोस का इजहार किया और आस्क्ड पाकिस्तान टू फुलफिल कमिटमेंट्स ऑन फ्रीडम ऑफ स्पीच, कि आज़ादी इज़हार राय पर जो कमिटमेंट्स हैं वो पाकिस्तान को पूरी करनी पड़ेंगी। और फुल इन्वेस्टिगेशन जो है वो कीनिया से मुतालबा किया है। दुनिया भर की तंजीमें, आलमी सतह पर मीडिया आउटलेट्स जो बातें कर रही हैं, जरा जाकर पढ़ें, जरा जाकर देखें। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और दीगर इदारे, एमनेस्टी इंटरनेशनल, ह्यूमन राइट्स के इदारे, ये सारी तंजीमें, इंटरनेशनल जो तंजीम है जर्नलिस्ट की, प्रेस फ्रीडम के लिए जो तंजीमें हैं, वो सब कुछ क्या कह रही हैं। और ये सारी की सारी चीज़ें हॉन्ट करती रहेंगी अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से, अरशद शरीफ की जो जान गई है उसके हवाले से। और नाज़रीन कराम, कीनिया का मीडिया भी सवाल उठा रहा है। उन्होंने पूछा कि क्या जो पुलिस है उसने अटेम्प्ट नहीं किया इस गाड़ी को रोकने की, और अगर अटेम्प्ट किया तो क्या जो लोग थे उन्होंने ऑर्डर्स को डिफाई किया।
اور اس سب کے اندر پولیس نے شوٹ کیوں کیا جبکہ جو اندر موجود لوگ تھے انہوں نے تو پولیس پر کوئی گولی نہیں چلائی, انہوں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا. اور پولیس نے وہیکل کے ٹائرز کو اموبلائز کیوں نہیں کیا لیتھل فورس استعمال کرنے سے پہلے, ایسا کیوں نہیں ہوا. اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پیسنجر, اگر گاڑی روکنی تھی تو پیسنجر جو ہے اس پر کیوں گولی چلائی, ڈرائیور پر گولی کیوں نہیں چلائی. اور اس سب کے اندر اگر چائلڈ الیجڈلی آن بورڈ تھا تو پھر گاڑی کے اوپر انے وا فائر آپ نے کیوں کھول دیے. اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر سوالات پہ سوالات اٹھ رہے ہیں. اور اس وہیکل کے حوالے سے انہوں نے پوچھا کہ یہ وہیکل اس روڈ پر اتنا کامن تھا, اس روڈ پر اس طرح کے بہت سے وہیکل چلتے ہیں, جیسے پاکستان میں کچھ گاڑیاں بہت کامن ہیں, تو اگر یہ ہے تو آپ کو مسٹیکن آئیڈینٹی کیسے ہوگی. آپ اب پاکستان میں کہیں کہ جی جو گاڑیاں مشہور ہیں جو زیادہ چلتی ہیں, آپ کہہ دیں کہ جی مہران گاڑی چل رہی ہے اور آپ اس میں مسٹیکن آئیڈینٹی کر دیں. آپ کہیں کہ جی سفید یا کالے رنگ کی کرولا گاڑی جو کامن ہے نا, آپ دیکھیں تو یہ اس طرح کی گاڑی تھی جو اس روڈ پر بڑی کامن تھی, اور اگر کامن تھی تو ایسا معاملہ کیوں ہوا. اور اس سب کے اندر پولیس نے KDG 200M اور KDJ 700F ان دونوں نمبرز کو کیسے کنفیوز کر دیا, اور کلر اور ماڈل جو ہے اس گاڑی کا ابھی تک پولیس نے نہیں بتایا کیا تھا, نمبر کو کیسے کنفیوز کر دیا پولیس نے, اور گاڑی کے نمبرز کے اندر اتنا بڑا ڈیفرنس تھا. اس کے ساتھ ہی ساتھ سوالات پر سوالات, اور یہ سوالات اب ہانٹ کرتے رہیں گے. اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام ایک اور سوال جو وہاں کے علیودد کبی جو ہیں ایک جرنلسٹ انہوں نے اٹھایا ہے کہ ارشد شریف نیروبی میں کیوں تھے. اچھا, اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ نیروبی سے پھر آگے مگادی ٹاؤن کیوں گئے جو نیروبی سے تھوڑا سا دور ہے. Who hosted him? ان کا ہوسٹ وہاں پر میزبان کون تھا. Where was he staying? وہ کہاں پر قیام کر رہے تھے. Why did his driver fail to stop at the police road block? پولیس کے نیریٹو کے مطابق ڈرائیور جو ہے اس نے گاڑی کیوں نہیں روکی. Why did the police shoot at the occupant? یہ سارے سوالات ہیں. اس میں ایک جواب تو یہ بھی ہے, ارشد شریف صاحب کی آخری کال, یہ رپورٹر نے بتایا کہ وہ ان سے جو آخری گفتگو ہوئی وہ امریکہ کا ویزا بھی حاصل کرنا چاہتے تھے, مجبوراً انہیں جانا پڑا ویزا آن ارائیول. اور اس سے پہلے جب انہیں صحافی کہتے تھے کہ ارشد شریف صاحب آپ ویزا لگوا کے رکھ لیں کسی ملک کا, کسی ویسٹرن کنٹری کا, وہ کہتے تھے میرا یہ ملک ہے, میں نے ادھر سے کیوں جانا ہے. اور جب انہیں کہا گیا کہ ازائلم لے لیں, انہوں نے کہا میں یہ کیوں لوں. لیکن جب انہیں اپنی جان بچا کر دبئی سے بھی آگے جانا پڑا, دبئی میں بھی ان کی جو زندگی ہے وہ اجیرن کر دی گئی. پھر ارشد شریف صاحب جو ہیں انہوں نے امریکہ کا ویزا اپلائی کیا, اور انہوں نے امریکہ میں موجود صحافی کو یہ بتایا کہ انہوں نے میرا ویزا ریجیکٹ کر دیا ہے. اب اگر یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں تو یہ کس بہاف پر دے رہے ہیں. اور جو 7 شخص ہے اس کے حوالے سے جو کینیا میں موجود پاکستان کی ہائی کمشنر ہیں, جو پاکستان کی سفیر ہیں, انہوں نے خاموشی توڑی ہے اور انہوں نے مقامی میڈیا کو بتایا ہے کہ یہ کون تھا. آپ ذرا یہ سن لیں. Question. It said that there was another occupant in the car. Can you tell us how many they were? Driving the car actually. So yeah, he's okay. He's not hurt. He was one of the family members of the family that he was staying with in Kenya. Yes, so he's okay. He's not hurt. Yeah. So he's not. He was one of the family members of the people he was staying in Kenya with. He's okay. He's not hurt. انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا. اور جس فیملی کے پاس, یعنی اب وہ پاکستانی ہیں, نام سے بھی لگ رہے ہیں, اور جس فیملی کے پاس ارشد شریف صاحب رہے تھے یہ ان کے بھائی تھے, ارشد شریف صاحب کے بھائی نہیں تھے, اور ان کا نام بھی میڈیا میں آ چکا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس فیملی سے انویسٹیگیشن, ان سے پوچھنا, اور جو ڈرائیور تھے ان کے بیان کا آنا, عینی شاہدین کا آنا, یہ اس وقت بہت ضروری ہو چکا ہے. یہ خاموشی کیوں ہے اور وہ اس وقت منظر عام پر کیوں نہیں آ رہے. اور ظاہری بات ہے اگر انہیں کوئی تھریٹ ہے, ایسا کون سا تھریٹ ہے کہ وہ کیوں منظر عام پر نہیں آ رہے اگر پولیس کی مسٹیکن آئیڈینٹی تھی. اور ہر بندے کو اپنی سیکیورٹی, اپنی سیفٹی کا بھی ہوتا ہے, لیکن اس میں ہر اینگل سے انویسٹیگیشن بہت ضروری ہو چکی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ.